अस्सलाम वालेकुम। खाकसार सलीम सादिक, चेयरमैन वन नेशन पाकिस्तान, टोरंटो कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर है। पिछले 7-8 दिन मेरे कोरोना पॉजिटिव आने की वजह से मैंने बुखार और बहुत बुरी हालत में गुजारे। अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह ने दोबारा सेहत दी, लेकिन कल तक मैं अभी क्वारंटीन हूँ। आज मैं जिस मौजू पे बात करूँगा वो इंतहाई अहम है। अगले चंद दिनों में पाकिस्तान के साथ एक इंतहाई ख़तरनाक खेल खेला जाने वाला है और इसमें दुनिया की आलमी ताकतें दिन रात मेहनत कर रही हैं और सर जोड़ चुकी हैं। टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत को ब्लैकमेल किया जाए, उन्हें कॉर्नर किया जाए, उन्हें अंडर प्रेशर किया जाए और उसका साथ और ये सारी ऑर्गेनाइजेशन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक मरहूम के मुंह बोले बेटे और जनरल गिलानी के इंतहाई वफादार, मैं और कुछ नहीं कहता, लेकिन ये है वो शख्स जो ये सारी कार्रवाई लंदन बैठ के कर रहा है और इंडिया और एक और इस्लाम और पाकिस्तान दुश्मनी ताकत इस वक्त दिल्ली में इंतहाई सरगर्म हैं और टारगेट सिर्फ और सिर्फ मेरी अफवाज की क़यादत को ब्लैकमेल करना है कि तुम इमरान खान का तुम न्यूट्रल ही रहो, ना सिर्फ न्यूट्रल रहो, हम जो मर्जी करें पाकिस्तान में हमें ना पूछा जाए। ये टारगेट है और पूरी आवाम को एक बंदर नाच नचाया जा रहा है। खैर, इस वक्त मैं 3 ताकतों से बात करूंगा। नंबर 1, मैं अपनी एक इंतहाई कमज़ोर सी एक दरख्वास्त लेकर जनाब कमर जावेद बाजवा साहब से मुखातिब हूं कि जनाब आप घबराइए मत। अल्लाह ताला के प्यारों की दुआ है, ला तो आखिजना इन्ना सीना ओ अख्ताना, कि हमारी निस्यान और खताओं को अल्लाह माफ़ करना। ये अल्लाह के प्यारों की, नबियों की, सहाबा की, खुलफा की दुआ है। आप तो एक आम इंसान हैं, अगर गलती हो गई है कोई तो कोई बात नहीं, उठिए, दुश्मन की आंखों में आंखें डाल के बताइए कि पूरा पाकिस्तान फौज के साथ खड़ा है और दुश्मन की कोई खतरनाक और किसी किस्म की साजिश को कामयाब नहीं होना दिया जाएगा। मेरी दूसरी दरखास्त जनाब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से है। जनाब, आप बहुत मेहनती इंसान हैं, इसमें कोई शक ही नहीं, लेकिन आप एक गलत इंसान के भाई हैं। खुदारा आपका भाई दुश्मनों से मिल चुका है और वो पहले भी मिला हुआ, कई बार उसने गंदी हरकत की हैं, मैं उनको दोहराना नहीं चाहता। मोदी 5,000 मुसलमानों का कातल, हजारों बच्चियों का रेपिस्ट, उसको अपनी शादी पे बुलाया। जरा सोचिए तो सही, खुदा के वास्ते, इंसानियत के नाते सोचिए, तब भी ये गुनाह है। इस्लाम के नाते सोचिए तब भी ये गुनाह है। सियासत के नाते सोचिए तब भी ये कमीनी हरकत थी जो आपके बड़े भाई ने की और आज भी वो उन चीज़ों से बाज नहीं आ रहा। खुदारा आप अपनी और अपने बेटे हमजा की सियासत को बचाइए और अपने भाई से दूर हो जाएं। और ये जो वजीर दाखिला साहब हैं, राना सनाउल्लाह साहब, ये तो एक दहरिया मखलूक है और ये मियां नवाज शरीफ को खुदा समझता है। शहबाज शरीफ साहब और हमजा शरीफ साहब, जनाब इस राणे से अपनी जान छुड़ाइए, वरना ये आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा, आपकी सियासत सारी जिंदगी लिए तबाह कर देगा। ये मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट है, इस पे गौर कीजिए। तीसरे, मेरी इमरान खान साहब से एक रिक्वेस्ट है कि जनाब खान साहब, न्याजियों में दूसरी कौमों से कुछ थोड़ा सा ज्यादा तकब्बर है, पंजाबियों में भी है, सिंधियों में भी है, लेकिन न्याजियों का जो सरिया है ना वो थोड़ा सा ज्यादा है। ये हजारों साल से इसके सबूत हैं।
تو جناب اپنے تکبر، اپنے غرور کو ذرا ٹھنڈا کیجیے. اگر میرے سپہ سالار سے غلطی ہوگی تو کیا ہوا؟ اگر میرے سپہ سالار سے غلطی ہوگی تو کیا ہوا؟ آپ کی غلطیوں کی تو ایک لائن ہے. آپ 100% آنےسٹ ہیں، آپ دلیر ہیں. یو آر دا بیسٹ کینڈیڈیٹ فار پرائم منسٹر آف پاکستان، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. بٹ آپ کی غلطیوں کی ایک لائن ہے، اور میں آپ کا اتنا وفادار رہ چکا ہوں، اور آج بھی آپ کو مشورہ دے رہا ہوں تو وفاداری کے طور پر دے رہا ہوں. آپ نے نومبر دسمبر میں جب سی آئی اے کے ڈائریکٹر سے ملنے سے انکار کیا، سوچئے، جب آپ نے سی آئی اے کے ڈائریکٹر سے ملنے سے انکار کیا، وہ وجہ بنی آج اس سارے گند کی. سوچئے، دو غلطیاں کی آپ نے. ایک، آپ یہ بھول ہی گئے کہ سی آئی اے کا آفس وائٹ ہاؤس کے آفس سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے. آپ کس سے انکار کر رہے تھے؟ خدا را. دوسری غلطی جو آپ نے کی، ریاست مدینہ میں صلح حدیبیہ بھی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ہماری پیاری بھابھی آپ کو یہ بتانا بھول گئی تھی کہ ریاست مدینہ میں صلح حدیبیہ بھی ہے. خان صاحب، اور چھوڑیے، آپ کے ارد گرد جو چمچے تھے نا آپ کے، انہوں نے آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑا، لیکن اللہ نے آپ کو پھر عزت دی ہے. خدا را اسے سنبھالیے. اور میری آخری درخواست اپنے پیارے ہم وطنوں سے ہے، اور خاص طور پر مڈل کلاس سے، پڑھی لکھی مڈل کلاس سے. پیارو، جاگ جاؤ، اٹھ جاؤ اور آخری قربانی دے دو. ہر روز مرنے کی بجائے ایک دن مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. اس ملک کو بچاؤ. یہ پارلیمانی سسٹم دشمن کا ڈیزائن کیا ہوا ہے. یہ پارلیمانی سسٹم پاکستان اور اسلام دشمنوں نے ڈیزائن کر کے دیا تھا. خدا را اس نظام سے جان چھڑائیے. خدا را اس نظام سے جان چھڑائیے. یہ اشرافیہ، یہ بلیونیر، حرام کے پیسے سے بنے بلیونیر، یہ الیٹ کلاس پاکستان کی، یہ مداری ہیں جنہوں نے پوری قوم کو بندر ناچ نچا رہے ہیں. یہ سیاسی پارٹیوں میں بھی ہیں، یہ اعلیٰ عہدوں میں بھی ہیں، بڑے بڑے اداروں پہ ان کا قبضہ ہے. اے میری مڈل کلاس، یہ آخری موقع ہے. جاگ جاؤ، اٹھ جاؤ. بتا دو ان کو کہ یہ گھنونا جرم نہیں چلے گا. دی اینڈ. اس نظام کو بدلو. علم اور انصاف کی بنیاد پر ہم اپنے وطن کو 4 چاند لگا دیں گے. پاکستان کی مڈل کلاس بہت مضبوط ہے. نکلو باہر اور ثابت کرو کہ تمہیں یہ نظام نہیں چاہیے، یہ بندر ناچ، یہ مداریوں کا. ہاں، یہاں ایک اور بات بتاتا جاؤں. دنیا کا کوئی ملک بھی ان مداریوں سے نہیں بچا ہوا. ہر ملک میں مداری پائے جاتے ہیں. اس کی میں مثال دے دیتا ہوں. انگلینڈ میں ایک مداری گزرا ہے، کئی مداری ہیں. ٹونی بلیئر، ایکس پرائم منسٹر آف انگلینڈ، مداری. کولن پال، مرحوم، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، ایکس چیف آف آرمی اسٹاف یو ایس اے، وہ بھی مداری. اور ان کا بیان پڑھیے کہ ہماری غلطیوں کی وجہ سے ٹونی بلیئر اور کولن پال نے ایڈمٹ کیا کہ ہماری غلطیوں کی وجہ سے، ہماری مس انفارمیشن کی وجہ سے لاکھوں مسلمانوں شہید ہو گئے، ہزاروں بیٹیاں ریپ ہو گئیں، ہزاروں لاکھوں لنگڑے لولے ہو گئے، شہروں کے شہر آباد ہو گئے، اور دنیا کا کوئی قانون، دنیا کا کوئی انصاف ان کو پکڑنے والا نہیں، کیونکہ وہ مداری ہیں. اور ان کا سردار، دنیا کے مداریوں کا ایک سردار ہوتا ہے. وہ مداری عوام کو نچاتے ہیں، لیکن ان مداریوں کا ایک سردار یا سردارنی ہوتی ہے. وہ کہاں ہے؟ وہ وہاں ہے جہاں میاں نواز شریف بیٹھا ہوا ہے، وہ شہر میں بیٹھا ہوا ہے. اے میرے ہم وطنوں، دعا کرو اللہ میرے وطن کا ہر دم محافظ رہے. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد. واللہ عالم، واللہ عالم.